बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं हूं इदरीस खान। आप मेरा यूट्यूब फेसबुक पेज देख रहे हैं। रियासत का सोतेलापन, रेडी फरमानुल्लाह को 3 माह कैद बमुशक्कत और 5 लाख रुपए जुर्माना। ये जो आप बच्चे देख रहे हैं, ये बच्चे किसी डाकू, किसी जो है मुजरिम, किसी करप्ट शख्स के नहीं है, बल्कि ये मजबूर लाचार मजदूर फरमानुल्लाह के बेटे हैं, जो इस वक्त इस्लामाबाद हाई कोर्ट में अपने रिहाई के मुंतज़िर हैं। मगर आप ये देखें, आप इंसाफ तो देखें, आप एक तरह से ये देखें कि ये रियासत इन गरीबों के साथ क्या सलूक कर रही है। फरमानुल्लाह को जो है उसकी आज इस्लामाबाद हाई कोर्ट से जमानत मंजूर की जाती है, मगर उसके बावजूद उनके मचलकों के ऊपर दस्तखत नहीं होते, क्योंकि वो गरीब था, क्योंकि वो पैसे नहीं दे सकता था। उसके बच्चे ये आप देख रहे हैं कि वो सड़कों के ऊपर वो अदालतों के चक्कर काट रहे हैं। फरमानुल्लाह, आखिर उनका कसूर क्या था, आखिर उनका जुर्म क्या था कि उनको पकड़कर जो है 3 माह कैद बमुशक्कत सुना दी जाती है और उनको 5 लाख रुपए का जुर्माना कर दिया जाता है। जी हाँ, ये कहानी है फरमानुल्लाह की, जो फैसल मस्जिद के सामने शहर इक़्तिदार में रेडी लगाते थे, अपने बच्चों का पेट पालते थे। फरमानुल्लाह किसी बड़े महल्लात में रहने वाला नहीं है, ये कच्चे मकान का बासी। फरमानुल्लाह कच्चे घर में रहने वाला शख्स, जिसमें उनके 4 बच्चे माजूर हैं जिस्मानी तौर पे, जिनके इलाज का पैसा भी यहीं से निकलता है, मगर उनको सीडीए वाले, जो सीडीए के एहलकार हैं, वो जो है 11 जुलाई को उनको पकड़ कर ले जाते हैं। फिर अगले ही दिन उनको जुडिशल मजिस्ट्रेट के सामने पेश कर दिया जाता है और वहाँ पर फरमानुल्लाह अपने जुर्म का एतराफ़ करते हैं और साथ में ये दुआई देते हैं कि खुदारा मुझे सज़ा ना सुना दी जाए, खुदारा मुझे जेल में ना डालें, खुदारा मेरे ऊपर रहम करें, मेरे बच्चे मर जाएंगे, मेरे बच्चे भूखे मर जाएंगे, मेरे बच्चों का मेरे अलावा कोई नहीं है, मेरे बच्चे बीमार हैं, उनका मेरे अलावा कोई देखभाल करने वाला नहीं है, उनका कोई और नहीं है जो उनका पेट पालेगा। वो सड़कों के ऊपर वो जो है धक्के खाते रहेंगे, वो जो है एक वक्त की रोटी के लिए तड़प तड़प कर सिसक कर मर जाएंगे। खुदारा मेरे ऊपर रहम करें, मगर उनकी दुआई किसी ने नहीं सुनी। जज साहब ने उनको एक ही कलम से 5 लाख जुर्माना, 3 माह कैद बामुशक्कत सुनाते हुए आखिर में ये भी लिख दिया कि अगर ये जुर्माना अदा नहीं करते तो फिर इनको सज़ा सुना दी जाएगी। और ये जो आप बच्चे देख रहे हैं, ये बच्चे इसी फरमानुल्लाह के हैं। ये किसी गरीब, ये किसी अमीर के बच्चे नहीं हैं, ये किसी मालदार के बच्चे नहीं हैं, ये अशराफिया के बच्चे नहीं हैं। इसीलिए ये ख्वार हो रहे हैं, इसीलिए ये जलील हो रहे हैं, इसीलिए ये अदालतों के धक्के खा रहे हैं, क्योंकि उनका बच्चा, उनका जो बाप था, वो कोई बड़ा अमीर नहीं था कि उनको झटपट में इंसाफ मिल जाता। वो जो है पैसे चलाता तो पूरा जो है वो कानून आइन उसकी जेब में होता, उनको कोई गिरफ़्तार ना कर सकता, मगर ये रेडी बांध था, इनको सज़ा भी सुना दी जाती है और इसके बाद उनको अडयाला जेल शिफ्ट कर दिया जाता है। मगर आज उनको इस्लामाबाद हाई कोर्ट से रिहाई का परवाना तो मिलता है, मगर बदकिस्मती तो देखें आप, इंसाफ का आलम तो देखें कि रिहाई का परवाना तो मिल गया, हुक्म तो आ गया, मगर आज की रात भी उनको अडयाला जेल में काटनी पड़ेगी, क्योंकि उनके जो मचलके हैं उनके ऊपर दस्तखत नहीं हुए। टाइम पूरा हो गया, उसके बाद उनको रिहाई ना मिल सकी, क्योंकि अगर ये शरीफ होता, अगर ये नवाज शरीफ, शहबाज शरीफ, हमजा शहबाज, जरदारी, फरियाल तालपुर, मुराद अली शाह या ये कोई बड़ा होता तो इनको फटाफट इंसाफ मिल जाता और तमाम इदारे, तमाम जो है ऑफिसेस भी खुल जाती। वो शाम तक इंतज़ार करती कि कब
جو ہے اپنا بادشاہ سلامت آتے ہیں اور ہم ان کے مچلکوں کے اوپر دستک کر کے آج کی رات ان کو جو ہے گھر بھیج دیں، مگر ایسا نہیں ہوتا۔ ان کے بچے عدالتوں میں انتظار کرتے رہتے ہیں، مگر وہاں سے ان کو اس طرح سے نہیں ملتا۔ تو یہ ایک پوری کہانی ہے، پورا ایک روداد ہے جو میں آپ کے سامنے رکھ رہا ہوں کہ ایک طرف ریاست کہتی ہے کہ ہم جو ہے تمام پورے ملک جو پوری عوام ہے ان کا ایک جیسا خیال رکھیں گے۔ ریاست اگر ماں جیسی ہوتی ہے تو ماں کے لیے تو سب بچے ایک جیسے ہوتے ہیں، سب بچے تو برابر ہوتے ہیں۔ پھر یہاں پر ایسا کیوں ہے؟ فرمان اللہ کے اوپر اتنا ظلم آخر کیوں؟ اتنی درندگی آخر کیوں؟ آخر کیا وجہ ہے؟ ان کا کیا قصور تھا؟ اس نے کوئی ڈاکہ تو نہیں ڈالا تھا، اس نے ملک کو تو نہیں لوٹا تھا، اس نے کوئی باہر کوئی جائیدادیں تو نہیں بنائی تھی، اس نے کی کوئی آف شور کمپنی تو نہیں نکلی تھی، اس کے ملک میں کوئی بڑی سوسائٹیاں تو نہیں تھی، ایک ہی تو ریڑھی تھی جس کے ذریعے وہ اپنے بچوں کا گزر سفر کرتے تھے۔ ہونا تو یہ چاہیے تھا کہ ایک چھوٹا موٹا جرمانہ کر دیا جاتا۔ سی ڈی اے آپ دیکھیں کہ یہاں اسلام آباد میں چلے جائیں، یہاں پر جس طرح سے قبضے ہو رہے ہیں، سڑکوں کے اوپر جس طرح سے قبضے ہو رہے ہیں، یہاں پر جس طرح سے اوورسیز پاکستانیوں کے گھروں کے اوپر قبضے ہو رہے ہیں، وہ تو ان سے نہیں چھڑوائے جا رہے۔ وہاں پر تو ان کو کوئی قانون آئین یاد نہیں آتا، مگر جیسے ہی کوئی غریب ریڑھی لگاتا ہے، کوئی غریب جیسے ہی جو ہے اپنا اس طرح کا کوئی کام کرتا ہے تو ان کو دھر لیا جاتا ہے، پھر ان کو بھاری جرمانے بھی کر دیے جاتے ہیں۔ یہ تو انصاف کا عالم ہے۔ یہ تو ہماری عدالتوں کو آپ دیکھیں کہ جس طرح کا وہ انصاف کر رہی ہیں وہ بھی آپ کے سامنے ہے۔ تو اس پوری صورتحال میں حکومت کو چاہیے کہ وہ ایسے لوگ جو فرمان اللہ جیسے لوگ ہیں ان کا سہارا بنیں، ان کو روزگار دیں، ان کے لیے آسانیاں پیدا کریں۔ آپ دیکھیں کہ ملک کے اندر جس طرح سے غریب ان کا جینا جنجال کر دیا گیا ہے، ان کے لیے ایک وقت کی روٹی کھانا مشکل بنا دیا گیا ہے۔ آج لوگ خودکشیاں کر کے مر رہے ہیں، یا پھر اگر یہ لوگ اگر ان سے ان کا روزگار چھینا جائے گا تو پھر یہ کیا کریں گے؟ یا تو یہ سڑکوں پر آ جائیں گے، بھیک مانگیں گے۔ اگر یہ ان سے نہیں ہوا تو پھر وہ چوریاں کریں گے، ڈکیتیاں کریں گے۔ آپ دیکھیں کہ پچھلے ایک سال کے اندر ملک اور بشمول شہر اقتدار میں جس طرح سے وارداتوں میں اضافہ ہوا ہے، آج یہ جو شہر اقتدار ہے محفوظ نہیں رہا۔ جس طرح سے لوگوں کو جو ہے ڈاکے ڈالے جا رہے ہیں، جس طرح سے لوگ محفوظ نہیں ہیں، لوگ گھر سے باہر نکلتے ہیں تو ان کے موبائل، ان کی نقدی چھین لی جاتی ہے اسلحے کے زور کے اوپر۔ پولیس کا یہاں پہ نام و نشان نہیں ہے۔ یہاں اس ملک کے اندر جنگل کا قانون ہے، ایک پارٹی کو توڑا جا رہا ہے، ایک پارٹی کو جو ہے اپنا دیوار سے لگانے کی کوششیں کی جا رہی ہیں۔ تو اس پوری صورتحال میں اس حکومت کو چاہیے کہ فرمان اللہ جیسے لوگوں کو آگے بڑھ کر ان کا خیال رکھیں، ان کو روزگار مہیا کریں، اور کچھ بھی نہیں کر سکتے جو وہ ریڑھی لگاتے ہیں، کم از کم اس میں تو ان کا کردار ادا کریں تاکہ وہ اپنے بچوں کو روزگار، ایک وقت کی روٹی تو کھلا سکتے ہیں۔ یہ تو فرمان اللہ کی کہانی، نہ جانے ایسے کئی فرمان اللہ ہوں گے جن کی کہانیاں آپ تک نہیں پہنچی ہوں گی، ہم تک نہیں پہنچی ہوں گی، میڈیا تک نہیں پہنچی ہوں گی، عدالتوں تک نہیں پہنچی ہوں گی۔ مگر سب سے اچھی بات یہ ہے کہ آج اسلام آباد ہائی کورٹ کا فیصلہ بڑا زبردست فیصلہ ہے کہ انہوں نے فیصلہ سناتے ہوئے فرمان اللہ کی جو ہے رہائی کا حکم دے دیا، اور ہمیں امید ہے کہ کل تک فرمان اللہ باہر آ جائیں گے اور ان کے بچے ان کے ساتھ ہوں گے، اور وہ اسی طرح محنت مزدوری کر کے اپنے بچوں کا پیٹ پالیں گے۔ تو یہ اب تک کی ویڈیو تھی، انشاءاللہ ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔